बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टॉप स्टोरी में मोहम्मद उसामा गाजी का सलाम अर्ज है। आज की टॉप स्टोरी ये रही। कानून के लंबे हाथ 22 घंटे बाद परवेज मुशर्रफ साहब तक पहुंच ही गए। घर से हवालात का सफर तो तमाम हुआ, आगे क्या होगा हर जुबान पर यही सवाल है। परवेज मुशर्रफ साहब के फरार में पुलिस का ताउन किसकी कारस्तानी थी, ये भेद जानने के लिए सेनेट में सारे मुत्तहिद हो गए। करारदाद भी मंजूर। संगीन गद्दारी का इर्तिकाब परवेज मुशर्रफ मलबा पेटी भाइयों पर डाल रहे हैं। ये हरबा कारगर साबित होता है या नहीं, वक्त बताएगा। फिल वक्त अदालत तो डटी है। परवेज मुशर्रफ साहब के खिलाफ कानून अपनी चाल चल रहा है। बड़े ही इबरतनाक मनाजिर हैं। क्या कोई सबक सीखेगा? जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ पुलिस की हिरासत में हैं। उन्हें आज उनके घर से गिरफ्तार करके मुतल्लिका मजिस्ट्रेट की अदालत में पेश कर दिया गया। वो 2 रोजा रिमांड पर पुलिस की हिरासत में है। पुलिस ने उनको अपने हेडक्वार्टर में पाबंदे सलासिल रखा हुआ है। उनके खिलाफ जजों को हब्से बेजा में रखने का मुकदमा दर्ज है। इस मुकदमे में दहशतगर्दी की दफात शामिल करने का हुक्म जारी हो चुका है। इस मुकदमे की समाअत के लिए इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत का क़याम अमल में लाया जा चुका है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट में जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ ने दरखास्त दायर कर दी है कि उनके खिलाफ गद्दारी का मुकदमा चलवाने से मुतल्लिक दायर दरखास्त की समाअत के लिए फुल कोर्ट बेंच तश्कील दिया जाए, क्योंकि उन्हें 14 जजों ने संगीन गद्दारी का मुर्तकिब करार दिया। लिहाजा अब उनके खिलाफ मौजूदा दरखास्त की समाअत उस साबिका बेंच से बड़े बेंच को सुननी चाहिए। परवेज मुशर्रफ से मुतालिक सारी खबरें एक तरफ रखकर गौर करें तो सवाल 2 उठेंगे। एक सवाल यह कि अगर पाकिस्तान वाकई बदल चुका है तो फिर परवेज मुशर्रफ तक कानून के लंबे हाथों को पहुंचने में 22 घंटे क्यों लगे? सवाल यह भी अहम है कि उन 22 घंटों में चक शहजाद में परवेज मुशर्रफ के फार्म हाउस के अंदर और रियासती ओहदेदारों के दफ्तरों में क्या होता रहा? एक सवाल यह भी अहम है कि परवेज मुशर्रफ का कौन सा जुर्म ज्यादा बड़ा है, आइन शिकनी का या जजों को नजरबंद करने का? अगर दस्तूर का आर्टिकल 6 अपने बागी के लिए ज्यादा मौलिक है तो फिर हब्से बेजा के मुकदमे में इंसदाद दहशतगर्दी के कानून की दफा 7 घुसाकर कौन सी खिफत मिटाई जा रही है? परवेज मुशर्रफ साहब का मुस्तकबिल क्या होगा? उन पर आर्टिकल 6 लगेगा या इंसदाद दहशतगर्दी लागू करके आंखों को फरेब दिया जाएगा? इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद, आईनी माहिर हैं। जस्टिस साहब, सबसे पहले तो ये बताएं, बहुत से केसेस का सामना है, ये जो अब नजरबंदी केस है जजों का, इसमें होगा क्या हो रहा है अभी? देखिए, गुजारिश ये है कि मुशर्रफ साहब जो तशरीफ लाए तो शायद वो कोई पॉलिटिकल किरदार अदा करना चाहते थे, जिसका कोई बज़ाहिर चांस नजर नहीं आता था। लेकिन बहरहाल जिस किसी ने भी उनको मशवरा दिया या खुद फैसला किया। अब ये जो 344 का केस था ना, बुनियादी तौर पर ये एक ऐसी FIR थी जिसका ऑफेंस जो है ना बेलेबल था। बड़ा आसान सा रास्ता था इसका कि जिस वक्त अगर आप ये यहाँ तशरीफ ले आए थे तो क्योंकि पहले उन्होंने कराची से प्रोटेक्टिव बेल करवाई थी, तो कंसर्न पुलिस स्टेशन के जो SHO है उसको कहा जा सकता था, भैया तुमने केस रजिस्टर्ड किया है, जो बेलेबल ऑफेंस है, मैं जमानतनामा मुचलका देने के लिए तैयार हूं, आप मुझसे जमानत ले लें। तो ये मसला बड़ी आसानी से हल हो सकता था, जो नहीं हुआ। मुझे नहीं पता किसने इनको मशवरा दिया कि वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चले जाएं। वहां पर गए, इन द फर्स्ट प्लेस उनकी इंटरम बेल हो गई, लेकिन बाद में जिस वक्त कन्फर्मेशन की बात आई तो जज साहब ने शायद फैसला ये किया कि नहीं भाई, इसमें तो ये जो है कोई दूसरा ऑफेंस भी जो है वो अटैक करता है। बज़ाहिर ऐसा नहीं होना चाहिए था, लेकिन बहरहाल अब हो चुका है। और न सिर्फ हो चुका है बल्कि इस वक्त अगर वो इस वक्त हिरासत में है और मामला यहां पर अब शायद खत्म नहीं होगा, क्योंकि वजह यह है कि उनके खिलाफ ऑलरेडी 2 केसेस हैं जिसमें ज्यादा सीरियस चार्जेस हैं, जो कि बुगटी साहब का केस है और या बेनजीर भुट्टो साहब के। चाहे उसमें अल्टीमेटली शहादत उनके खिलाफ आती या नहीं, लेकिन उसकी नेचर ज्यादा सीरियस है। तो मुझे लगता यह है कि मुशर्रफ साहब इस मुल्क में आए तो थे को अपना पॉलिटिकल किरदार अदा करने, लेकिन अब वो जो है अपने ही किसी फैसले या किसी दोस्त के या साथियों के मशवरे की वजह से वो कुछ थोड़े से ट्रैप्स में फंस गए हैं, क्योंकि अब पॉलिटिकल जो है उनका तो ना शायद पहले कोई चांस था ना अब कोई रोल है, लेकिन अब उनका मसला बन गया है कि इन केसेस को किस तरीके। जी, लेकिन मुश्किल में तो वो है, लेकिन ये बताएं कि बचने का रास्ता क्या है भी या नहीं?
नहीं देखिए, रास्ता तो अब कुछ नहीं ना। मिसाल के तौर पर कल अगर बलूचिस्तान की पुलिस यहां पर आ जाती है और वो ये कहती है कि जनाब ये बुगटी साहब का एक केस है, जो भी उसके मेरिट्स हैं वो अपनी जगह, वो तो अल्टीमेटली अदालत ने फैसला करना है, और उसमें इनको जो है इनके खिलाफ बार बार वारंट जारी हुए हैं, ये अरेस्ट नहीं हो सके, तो हमें इनकी कस्टडी चाहिए क्योंकि हमने इनको इन्वेस्टिगेट करना है। इसी तरीके से जो बेनजीर भुट्टो साहब का केस है उसमें भी वो जो कंसर्न पुलिस वाले जो हैं वो आ सकते हैं। तो वो रास्ता तो अब ये है कि इनको ये फेस करना पड़ेगा, इनको मुतलका अदालतों में जाके अपनी बेल्स करवानी पड़ेगी, और उसके लिए एक अदालत बलूचिस्तान में है, दूसरी अदालत रावलपिंडी में है, तीसरी अदालत देखें इनके लिए स्पेशल अदालत बन गई है। ये जो केस था 344 का, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहब ने वो एटीसी का भी ऑफेंस इसमें डाल दिया है, और मजिस्ट्रेट साहब ने आज कहा है कि आप जाके एटीसी की अदालत से अटैक करवाएं। और पहले इस्लामाबाद में एटीसी की कोई अदालत नहीं थी, पिंडी ही की अदालत डील करती थी, लेकिन वो आज रात को जो नोटिफिकेशन आज सुबह हुआ है उसमें एटीसी की स्पेशल अदालत बना दी गई है। तो अब ये इनको इन केसेस से जान अपनी छुड़वानी पड़ेगी, उनको फेस करना पड़ेगा, और ये एक लंबा प्रोसेस है। और मेरा ख्याल है परवेज मुशर्रफ साहब जो है शायद किसी जगह उनको ये ख्याल आ रहा हो, लेकिन जजेस केस तो एक तरफ रह गया, और भी बहुत से केसेस हैं जिनका आपने हवाला दिया। बेनजीर कत्ल केस है, अकबर बुगटी केस है, मगर जो सबसे अहम है आर्टिकल 6 गद्दारी का मुकदमा, उसका क्या होगा? देखिए, उसमें एक ऑर्डर जो इनके खिलाफ जा रहा है वो ये है कि आर्टिकल 6 का तो फैसला बहरहाल हुकूमत पाकिस्तान ने करना है। उसकी जो कंप्लेंट बनेगी वो अथॉराइज ऑफिसर बनाएगा, वो थोड़ा एक लंबा प्रोसेस है। लेकिन उसमें इनके खिलाफ एक प्रॉब्लम ये है कि सुप्रीम कोर्ट में जो केस है उसमें इनके खिलाफ एक रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर पास हुआ है कि ये मुल्क छोड़ के नहीं जा सकते। ये एक बड़ी सीरियस बात है। तो वो अगर अच्छा, फिर दूसरी बात है, आज जैसे निजामी साहब ने फरमाया, उन्होंने कहा कि अदालत जो भी हुक्म देगी हम उसको जो है ओबे करेंगे। तो अब बात बड़ी सीधी है, कल को अगर यह हुकूमत पाकिस्तान ने फैसला कर लिया कि हमने इनको आर्टिकल 6 के तहत और वो जो लॉ है 1973 का उसके अंडर जो है अथॉराइज ऑफिसर मुकर्रर कर दिया, और उन्होंने एक कंप्लेंट इस्तखासा लिख के जो कॉम्पिटेंट कोर्ट में वो दाखिल भी कर दिया, और उन्होंने कॉग्निजेंस ले लिया, तो वो मामला और मजीद सीरियस हो जाएगा। तो मुझे लगता यह है कि मुशर्रफ साहब अब मुकदमात में उलझ, वो तो एक और केस होगा, कई केसेस का उन्हें सामना है। अभी जो हालिया मुश्किल है वो तो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में इन पर मुकदमा चल रहा है, उसमें तो फैसला भी जल्दी आ सकता है, उसमें भी उम्र कैद हो सकती है, उसका क्या होगा? नहीं, उसमें तो एक रास्ते हैं। मिसाल के तौर पर जो ऑर्डर किया गया है जिसमें यह कहा गया है कि इसमें जो है दहशतगर्दी की दफा लगती है, उसको चैलेंज किया जा सकता है। यह बात आर्गुएबल है और यह बात बड़ी फोर्सफुली की जा सकती है कि उन जज साहब को यह इख्तियार नहीं था ऐसा करने का, एक सिंपल बेल मैटर था। या यह कहा जा सकता है कि एटीसी लॉ जो है अट्रैक्ट नहीं करता जो एलिगेशंस हैं उसकी बुनियाद पर। ये रास्ते तो हैं, लेकिन ये लीगल रास्ते हैं और जाहिर ये प्रोलॉन्ग होंगे, और वो अगर इस तमाम अरसे में जो है वो हिरासत में रहेंगे या प्रोहिबिशन के तहत रहेंगे, तो फिर जाहिर है जिस मकसद के लिए वो आए थे वो मकसद तो हल नहीं हुआ। और दूसरी बात है फिर हवा का रुख देखकर जो है ना, जो पहले बहुत से लोग नहीं बोल रहे थे वो बोलना शुरू हो गए, और अगर कोई अंदर से साथ था वो साथ भी छोड़ना शुरू हो जाएंगे। तो मेरा ख्याल है कि वो खास से मुश्किल में है। और आज जिस वक्त वो रिमांड के लिए मजिस्ट्रेट साहब के पास जब पेश हुए, तो जो उनका जो बॉडी लैंग्वेज थी वो जो 2 दिन पहले थी वो शायद मुझे नजर नहीं आ रही थी। तो लगता है कि वो जो है ना अब मसाइल में घिर गए हैं, क्योंकि अदालतों में अगर आदमी एक दफा मुकदमात में फंस जाए तो फिर जब तक आप उन मुकदमात से अपनी जान नहीं छुड़ाते तो फिर कोई दूसरा रास्ता है नहीं। और अगर यही मामला रहा तो उनका वो ख्वाब कि वो पॉलिटिकली कोई रोल पॉसिबली अदा कर सकते हैं जो कम से कम किसी को नजर नहीं आ रहा था, तो वो ख्वाब यानी कई मुकदमात को सामना है, बचना उनका मुश्किल नजर आ रहा है। बहुत शुक्रिया जस्टिस रिटायर्ड तारिक महमूद साहब आपका। और जिस तरह जस्टिस साहब फरमा रहे थे कि उन्होंने खुद देखा है कि अब बॉडी लैंग्वेज जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ की वो नहीं रही जो पहले थी, कई मुकदमात का उनको सामना है और वो बहुत ही मुश्किल में नजर आ रहे हैं। देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होता है। ब्रेक का वक्त हो रहा है, ब्रेक के बाद मिलेंगे इस स्टोरी के साथ। परवेज मुशर्रफ साहब के फरार में पुलिस का ताउन किसकी कारस्तानी थी, ये भेद जानने के लिए सेनेट में सारे मुत्तहिद हो गए, करारदाद भी मंजूर।
آج بھی پاکستان بھر میں جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف سے جڑی خبروں کا چرچا رہا۔ شہر، گاؤں، گلی محلوں اور محفلوں میں پرویز مشرف کی ہی بات ہوتی رہی۔ پرویز مشرف عدالت سے کیسے فرار ہوا، پکڑا کیوں نہیں، فرار کرانے میں کس کا ہاتھ ہے؟ آج پولیس نے گرفتار کیا، خود گرفتاری دی، اب کیا ہوگا؟ عوام اور خاص ہر زبان ہی سراپا سوال تھی۔ کل کی طرح آج بھی پارلیمنٹ کے ایوان بالا یعنی سینٹ میں اس معاملے کو لے کر خوب گرما گرم بحث ہوئی۔ ارکان نے ماضی کے مختار کل کے خلاف دل کے پھولے خوب پھوڑے۔ ساری ہی پارٹیاں اس معاملے پر شیر و شکر نظر آئیں۔ سینٹ نے جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت غداری کا مقدمہ چلانے کی قرارداد متفقہ طور پر پاس کر لی، جس میں وفاقی حکومت سے ان کی گرفتاری، آرٹیکل 6 کے تحت غداری کا مقدمہ چلانے اور سرکاری عمارتوں سے آمرانہ دور کی تمام تصاویر اتارنے کا مطالبہ بھی کیا گیا۔ قرارداد تو پاس ہو گئی، مگر ارکان یہ بھی خدشہ ظاہر کرتے رہے کہ جو شخص ضمانت خارج ہونے پر عدالت سے سیکورٹی کے لاؤ لشکر میں فرار ہو سکتا ہے، خفیہ طاقتیں اسی پرویز مشرف کو بیرون ملک بھی فرار کروا سکتی ہیں۔ ساری صورتحال میں اسحاق ڈار نے جملہ کسا کہ تیرا کیا ہوگا کالیا، جبکہ کچھ ارکان نے جذبات کا اظہار شعروں کی شکل میں کیا۔ ذرا ملاحظہ کیجئے۔ 3 نومبر 2007 کا ایکشن جو ہے وہ ریٹیفائی نہیں ہوا، وہ آرٹیکل 6 کے زمرے میں اس کا بالکل یعنی اس پہ فال کرتا ہے۔ ایک خود ساختہ صدر جس کو ہم آئینی طور پہ اس ملک کا صدر تسلیم نہیں کرتے، اس کے ساتھ کسی قسم کی پریفرنشل ٹریٹمنٹ جو ہے وہ قابل برداشت نہیں ہے۔ اس ملک میں الگ الگ قانون چلتے ہیں، ایک امیر کے لیے، ایک ایسے امیر کے لیے جس نے اس ملک کے کانسٹیٹیوشن کو پامال کیا، قانون کو پامال کیا، ڈیموکریسی کو ڈیریل کیا اور اس ملک کو دلدل میں پھنسایا جو آج ہم سزا بھگت۔ سینیٹر خان نے وزیر داخلہ ملک حبیب کی غیر حاضری کے خلاف علامتی واک آؤٹ بھی کیا۔ بعد میں وزیر داخلہ ایوان میں پہنچ گئے، جن کا اعتراف بھی قابل غور ہے کہ حکومت کو پرویز مشرف کے معاملے پر دباؤ کا سامنا ہے۔ سینیٹرز اس معاملے پر کتنے فکر مند ہیں، اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہونے کے بعد 33 ارکان نے دوبارہ اجلاس بلانے کی ریکوزیشن جمع کرا دی ہے تاکہ پرویز مشرف کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت ممکنہ ٹرائل کی نگرانی کی جا سکے۔ سینیٹرز اس معاملے کا کیا انجام دیکھتے ہیں، آنے والے دن کتنے اہم ہیں، بات کرتے ہیں عوامی نیشنل پارٹی کے ترجمان سینیٹر زاہد خان سے۔ زاہد خان صاحب، اتنے خدشات کیوں ہیں، خوف کیوں ہے سینیٹرز کو کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، حالانکہ قانون تو اپنا راستہ بنا رہا ہے؟ اسامہ بھائی، آپ اگر دیکھیں اس ملک میں پہلے بار ایک ڈکٹیٹر پہ ہاتھ ڈالا جا رہا ہے، اور 60 سال کے تاریخ میں اگر آپ دیکھیں تو ان ڈکٹیٹروں نے جس ملک کا بیڑا غرق کیا، دولخ کیا، افغان وار میں پھنسا دیا اس دلدل میں جس میں آج ہم جل رہے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے لیے الیکشن بھی چلانا بڑا مشکل ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم اس میں جا رہے، تو یہ ان ڈکٹیٹروں کا کارستائی ہے۔ آج کل جو واقعہ ہوا تو اس میں تو پورا پاکستان کے 18 کروڑ عوام کو تشویش ہے کہ کیا ہوا کیا کہ ایک عدالت حکم دیتا ہے ایک وزیر اعظم کے لیے، وہ تو اسی وقت پارے ہو جاتا ہے، لیکن ایک ڈکٹیٹر کے لیے جس نے آئین کو پامال کیا، آرٹیکل 6 کی وائلیٹ کیا اور اس پہ غداری کا مقدمہ چلنا چاہیے، وہ عدالت حکم دیتا ہے اور اس حکم کے عدم عدلی کر کے اس کو فرار بھی کوئی ادارے جو ہے یا ادارے ہے یا کوئی بھی ہے اس کو فراری کرنے میں بھی ان کا ہاتھ اور اس کو گرفتار نہ کرنے کا بھی ہاتھ۔ تو کل سے ہم سینٹ میں یہی آواز اٹھا رہے ہیں کہ ہمیں بتایا جائے کہ وہ کون سا پریشر ہے، وہ کیا اندرونی ہے، ملک کے اندر سے کچھ اداروں کا ہے یا بین الاقوامی ہے یا باہر سے ہے۔ اگر کوئی بھی ایسا ہے تو آپ ہمیں اعتماد میں لیں، ہاؤس کو اعتماد میں لیں، اور ہاؤس چون کے عوام کی نمائندہ اس وقت ایک ہاؤس موجود ہے اپر ہاؤس، تو پھر عوام کو پتہ چلے کہ وہ کون سی قوتیں ہیں کہ ہمارے ہر ایک چیز کے اندر انٹرفیئرنس کرتے ہیں، کیا وہ ہمارے اندر کی ہے یا باہر کی ہے۔ اچھا یہ بتائیں زاہد خان صاحب، یہ بتائیں آپ اتنے جو فکر مند ہیں، تمام سینیٹرز، تمام پارٹیاں، جو سلوک ان کے ساتھ ہو رہا ہے، اب تو آئی جی پر بھی الزام آ گیا، ان کے خلاف بھی کارروائی کا عدالت نے کہہ دیا، جو سلوک پرویز مشرف کے ساتھ ہو رہا ہے کیا یہ کافی نہیں ہے؟ آپ سمجھتے ہیں آرٹیکل 6 کے تحت غداری کا مقدمہ بھی چلنا چاہیے؟ دیکھیں جی، اس لیے چلنا چاہیے کہ اگر آج اسامہ بھائی اس کو آپ معاف کر دیں گے تو پھر کل اور امیر آئے گا، اور جس طریقے سے 60 سال میں یہ آتے رہے اور اس ملک کا بیڑا غرق کرتے گئے، اب یہ تو ایک سکنجے میں آیا ہوا ہے، اس کو تو آپ ہر صورت میں عدالت کا سامنا اس کو کرنا پڑے گا۔ آرٹیکل 6 اس پہ لاگو ہے، آرٹیکل 6 کے غداری کے زمرے میں آتا ہے اور اس کو غداری کا مقدمہ چلنا چاہیے، مگر اس میں سزائے موت اور عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ آپ
आपको नहीं लगता निगरान हुकूमत पर आप बहुत बोझ डाल रहे हैं? पिछली हुकूमत कुछ कर नहीं सकी, अगली हुकूमत आए तो वो देख ले, क्योंकि साबिक सदर हैं, साबिक आर्मी चीफ हैं ये। देखिए जी, साबिक आर्मी चीफ हो या वो है एक डिक्टेटर, अब वो आर्मी चीफ नहीं है, वो एक रिटायर्ड जनरल है। उसको उसी दायरे से, बल्कि उसी दायरे को बदनाम करवा रहे हैं। कल जो चिमगोया हुई है, जो वो भागा है या उसको रिलीफ मिला है, तो लोग क्या सोच रहे हैं, पाकिस्तानी कौम क्या सोच रहे हैं या बाहर दुनिया क्या सोच रहे हैं? तो उस इदारे का इस वक्त और जिम्मेवारियां है। वो इदारे अगर आप देखें तो वो बरसरफेकार दहशतगर्दों के खिलाफ, उनका ये काम नहीं है कि खुलकर बात करें, आपके खदशात क्या हैं? क्योंकि इस तरह की बातें की जा रही है जैसे कोई अचानक हेलीकॉप्टर आएगा और उसमें बैठकर चले जाएंगे। क्यों इतना खौफ है कि जैसे पता नहीं क्या हो जाए? देखिए, इस मुल्क के अंदर ऐसा होता रहा और ये तारीख है, और कल के जो वाकयात हुए उससे ये जो खदशात है इसमें इजाफा हुआ। और आज जब हमने इंटीरियर मिनिस्टर से पूछा तो उसने ये खुद बताया कि मेरे ऊपर प्रेशर है। अब वो हमने उससे यही पूछ रहे थे कि भाई ये प्रेशर बताओ, ये किसका है? इंटीरियर जो हुकूमत है उसमें किसका है? इंटीरियर मिनिस्ट्री बता दे हमें, लेकिन वो बताने से कासिर रहा। इसलिए हमें खौफ है और हमें ये शक है कि ऐसा न हो जिस तरह इस मुल्क के अंदर होते रहे कि किसी को भी बाहर से जहाज आकर लेके गए या अपने इदारों में उसको चुरा के बाहर भगा दिया। आपको लगता है अमेरिका करवाएगा? कौन ऐसा करवा सकता है? एस्टेब्लिशमेंट करवा सकती है? किससे आपको डर है कि कोई ऐसा करेगा कि अदालतों से इनको छुड़ाकर अचानक ले जाएगा? अब तो उन्हें कानून का सामना करना पड़ा है, कई केसेस हैं उनके ऊपर। देखिए जी, कल के वाकयात के बाद जो वो एक फार्म हाउस में अरेस्ट होकर बैठा रहा एक बंदा के जिसने कॉन्स्टिट्यूशन के वायलेशन किया, जिसने गद्दारी का ज़मरे में आता है, जो लोगों को कत्ल किया, और वो एक रेस्ट हाउस में अपने फार्म हाउस में बैठ सकता है तो वो बाहर क्यों नहीं जा सकता? ये कौन सा मुश्किल काम है? इसलिए हमने, लेकिन इस वक्त उसके लिए बहुत मुश्किल है। उसामा भाई, मैं एक बात वादे करना चाहता हूं, पूरा पाकिस्तानी कौम का एक पॉइंट पे सारे इकट्ठे हैं कि इस डिक्टेटर को सजा मिलनी चाहिए। अदालतें आजाद है, अदालतें और मीडिया भी आजाद है, और चूंकि इस वक्त हाउस का अगर आप टेंस देखें तो वो सारा एक ही साइड पे है, और वो कहते हैं इसलिए तो हमने, आपने जो कहा कि हमने क्यों रिक्वेजिशन दिया, इसलिए दिया कि जब आज हमने इंटीरियर मिनिस्टर का जो हाल देखा, हमें वो ऐसा लग रहा था कि वो बहुत ज्यादा। आखिरी सवाल, ये एक दो दिन में केसेस खत्म नहीं हो जाएंगे, ये लंबे चलेंगे। एक महीने की निगरान हुकूमत है, आपको लगता है आइंदा जो हुकूमत आएगी वो भी ये केस लेकर आगे चल सकेगी? इतनी जुर्रत है? बिल्कुल। देखिए उसामा, अभी कोई उसामा भाई उसके साथ कोई रियायत नहीं बरत सकता है, क्योंकि पूरा 18 करोड़ अवाम की नजरें है, मीडिया आजाद है, अदली आजाद है, और कोई भी बंदा इसको ये कौम के साथ दुश्मनी नहीं मोल सकती है। अब चूंकि वो गरीब में है और उस गरीब में उसने जो जुर्म किया है उसका जुर्म का सजा उसको मिलना चाहिए। हम इसलिए हमने फिर जो रिक्वेजिशन दिया कि हम बैठे और हम देखें कि हुकूमत जो प्रेशर आते हैं वो पार्लियामेंट बर्दाश्त करे, हुकूमत से वो प्रेशर सही है। यानी तमाम सियासी कुव्वतें मुत्तहिद हैं कि जो भी आइन और कानून के तहत सजा बनती है वो परवेज मुशर्रफ को जरूर मिलनी चाहिए, जो कुछ उन्होंने किया। बहुत शुक्रिया जाहिद खान साहब आपका हमें वक्त देने के लिए। ब्रेक का वक्त हो रहा है, ब्रेक के बाद मिलेंगे इस स्टोरी के साथ। संगीन गद्दारी का इर्तिकाब, परवेज मुशर्रफ मलबा पेटी भाइयों पर डाल रहे हैं। ये हरबा कारगर साबित होता है या नहीं, वक्त बताएगा। फिल वक्त अदालत तो डटी है। जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ के खिलाफ गद्दारी का मुकदमा चला तो फिर पेंडोरा बॉक्स खुलेगा और बहुत से पर्दानशीनों के नाम भी आएंगे। ये इशारा परवेज मुशर्रफ के वकील अहमद रजा कसूरी ने 10 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट के रूबरू समाअत के दौरान फरमाया था। कसूरी साहब ने शायद सोचा हो ये किस्सा छेड़कर मामला पेचीदा बनेगा, अदालत डर कर कदम पीछे हटा लेगी। उनका इशारा उस तरफ था कि 3 नवंबर का इक़दाम परवेज मुशर्रफ का तने तनहा फैसला नहीं था, बल्कि उन्हें इस फैसले में कोर कमांडर्स, आला की क़यादत, वज़ीर आज़म, चारों सूबों के गवर्नर्स और वज़रा आला का ताउन भी हासिल था। ज़राए कहते हैं परवेज मुशर्रफ की हिकमत अमली यही है कि इसी बात को बुनियाद बनाकर अपने आप को बचाया जाए, क्योंकि इस मुश्किल वक्त में अगर उनके पेटी भाई उन्हें बचाने ना आए तो फिर वो तंग आमद बजंग आमद का बिगल बजाएंगे। नाम ले लेकर बताएंगे कि 3 नवंबर के कार्य सयाह में अदलिया के जज भी शामिल थे, फौज के जर्नैल भी, कोर कमांडर्स ने भी साथ दिया और मौजूदा आर्मी चीफ जनरल इशफाक परवेज कियानी ने भी उनकी पुकार पर लब्बैक कहा। उनकी सोच को दाद देने को जी चाहता है।
مگر کیا کیا جائے کہ یہ وہ پاکستان نہیں جو پرویز مشرف صاحب چھوڑ کر گئے تھے۔ ماہرین قانون کہتے ہیں انہیں یہ مشورہ دینے والوں نے شاید سپریم کورٹ کا 31 جولائی 2009 کا فیصلہ نہیں پڑھا، جس میں سپریم کورٹ نے غیر آئینی اقدامات پر پرویز مشرف کو مکمل طور پر ذمہ دار ٹھہرایا تھا۔ اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ایمرجنسی کے نفاذ کے متعلق پرویز مشرف کا بیان غلط ہے کہ ایمرجنسی کے نفاذ کے لیے وزیر اعظم، گورنر، وزراء اعلیٰ سمیت کور کمانڈرز اور اعلیٰ عسکری حکام کے ساتھ صورتحال کا جائزہ لیا گیا اور مشاورت کے بعد ایمرجنسی نافذ کی گئی۔ سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ واضح کر رہا ہے کہ پرویز مشرف اپنے 3 نومبر کے عمل کے تنہا جواب دہ ہیں۔ کیا وہ اپنی حکمت عملی میں کامیاب ہو پائیں گے؟ اپنے جواب سے عدالت کو مطمئن کر پائیں گے؟ سوال یہ بھی اہم ہے کہ کیا پرویز مشرف کو کسی خفیہ قوت پر بھروسہ ہے؟ کوئی ان کی مدد کو آئے گا بھی یا نہیں؟ یہ صرف ان کی خام خیالی ہے کیا؟ اس پر بات ہوگی۔ ہمارے ساتھ ہیں سینئر تجزیہ کار صحافی انصار عباسی۔ انصار عباسی صاحب، اگر اوروں کے نام آ بھی جاتے ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ دیکھیں، بیسیکلی جو جنرل مشرف ہیں اور ان کی جو کونسل ہیں آلریڈی آپ کو پتا ہے سپریم کورٹ میں بھی بات کر چکے ہیں، میڈیا میں بھی بات کر رہے ہیں، احمد رضا قصوری صاحب۔ مقصد ان کا یہ ہے کہ اس ایشو کو کمپلیکیٹ کیا جائے اور کسی طریقے سے جنرل مشرف کو ہائی ٹریزن کیس سے بچایا جائے، اور وہ اسی طریقے سے ہو سکتا ہے کہ آپ فارمر پرائم منسٹر اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے، ان کی جو کیبنٹ تھی، پھر سروسز چیفز جو ہیں، پھر جو کور کمانڈرز ہیں، اور پھر ہو سکے تو ججز کو بھی انوالو کر دیں۔ تو وہ چاہتے ہیں کہ مختلف جو میجر پلیئرز ہیں جس کو ظاہر ہے اگر آپ ہر ایک کو اس طرح اس میں ڈریگ کرنا چاہیں تو پھر تو مطلب یہ ہے کہ یہ ایشو انتہائی کمپلیکیٹ ہو جائے گا۔ تو بیسیکلی وہ یہ ذہن بنا کے آئے ہیں اور اسی طرح سے ان کی جو کونسلز ہیں وہ ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ، لیکن ان کو شاید اس بات کا پتہ نہیں کہ جو آرڈر تھا 31 جولائی 2009 کا، اس میں انہوں نے آپ کو یاد ہوگا کہ نومبر 3 کا پروکلیمیشن آف ایمرجنسی آرڈر جو تھا اس کو پورا ڈسکس کر کے یہ کہا تھا، اور اس میں حالانکہ یہ لکھا تھا کہ کنسلٹیشن کا سارا کچھ، لیکن کورٹ نے یہ بڑا کلیئرلی ورڈکٹ دیا اور کنکلوڈ کیا کہ سول رسپانسبلٹی یہ پریزیڈنٹ جنرل پرویز مشرف کی تھی، جنہوں نے وہ ایمرجنسی پلس کہیں، ایبروگیشن آف کانسٹیٹیوشن کہیں، مارشل لاء کہیں، واٹ ایور، وہ جو انکانسٹیٹیوشنل ایکٹ تھا وہ سوللی دیٹ واز دا ریسپانسبلٹی۔ یعنی وہ ناموں کی دھمکی دے کر معاملے کو الجھانا چاہتے ہیں، یہ ان کا مقصد ہے۔ کیا وہ اس مقصد میں کامیاب ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، مشرف صاحب کا خیال یہ ہے کہ جب آپ اور لوگوں کو بھی انوالو کریں گے، اور خاص طور پہ جب آپ فرض کریں جنرل کیانی کو بھی انوالو کریں گے اور بھی جو دوسرے جرنیل جو اس وقت کور کمانڈرز تھے، جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنے کور کمانڈرز کے ساتھ یا میں نے جو ٹاپ کمانڈرز تھے ملٹری کے ان کے ساتھ بھی ڈسکشن کی، تو مطلب یہ ہے کہ آپ ان کو بھی لے کے آنا چاہ رہے ہیں کہ جی ہاں اس ان لافل ایکٹ، اس ان کانسٹیٹیوشنل ایکٹ میں وہ بھی شامل ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی اس سے تو پھر مطلب یہ ہے کہ آپ کچھ کر ہی نہیں سکتے۔ تو یہ جو سارا گیم کھیلی جا رہی ہے پریزیڈنٹ مشرف کی طرف سے، تو اس کی تو نیگیشن جیسے میں آپ کو پہلے بتاؤں کہ ہو چکی ہے، اور یہ سپریم کورٹ کے تمام ججز کو پتہ ہے، ظاہر ہے انہوں نے یہ ججمنٹ دی، انہوں نے لکھی، انہوں نے پڑھی ہوگی۔ سو یہ جو ایک اسٹریٹجی ہے جنرل مشرف کی، جس طرح انہوں نے مس کیلکولیٹ کر کے پاکستان واپس آئے اور ان کو نہیں پتا تھا کہ جی اس قسم کی سچویشن مجھے فیس کرنی پڑے گی، تو میرا خیال ہے کہ یہ بھی ان کی بڑی ایک سیریس مس کیلکولیشن تھی، اور ان کے جو کونسل تھے، ان کے جو لائرز تھے، جو لیگل مائنڈ جو ان کو اسسٹ کر رہے تھے، میرا خیال ہے وہ اس پوائنٹ کو مس کر گئے کہ 31 جولائی 2009، یعنی ہم یہ کہہ لیں کہ اب 31 جولائی 2009 کے فیصلے کے بعد پرویز مشرف کے علاوہ کسی بھی اور کے خلاف کارروائی ناممکن ہے۔ دیکھیں، اس میں آپ کو بتاؤں کہ جو نومبر 3 کا ایکشن تھا، بیسیکلی وہ ایبروگیشن تھی کانسٹیٹیوشن کی، ان لافل ایکٹ تھا، ان کانسٹیٹیوشنل ایکٹ تھا، لیکن وہ صرف ریلیٹڈ تھا، اگر آپ کو یاد ہو، وہ تھا بیسیکلی جو سپریم کورٹ کے ججز تھے، سپیریئر جوڈیشری کے ججز تھے، ان کو بیسیکلی اپنے رستے سے ہٹانے کا مقصد تھا۔ اس میں باقی ایز سچ کوئی اور کسی کا رول نہیں تھا۔ رول اگر کسی کا ہوگا تو وہ اس وقت کے سیکرٹری کیبنٹ کا ہوگا، جنہوں نے وہ جو آرڈر تھا جو جنرل مشرف کا وہ ایشو کیا، ادروائز کسی کا کوئی رول نہیں تھا، اور مقصد اس کا صرف تھا کہ آپ ایسے ججز جو کہ جنرل مشرف کی ڈیول جو ایک سیکنڈ ٹرم کے لیے رکاوٹ بنے ہوئے تھے، اور ان کو یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ میرا ری الیکشن نہ ہو سکے، تو ان کو ہٹانا لازمی تھا۔ سو بیسیکلی وہ ججز کو رستے سے ہٹانا اور ایک نیا پی سی او لے کے آنا، پی سی او 2007 کے لیے، یہ بیسیکلی آرڈر اس کے لیے تھا، ادروائز تو یعنی اس کا کوئی اب پرویز مشرف صاحب 3 نومبر کے اقدامات کے خود اکیلے ذمہ دار تھے، اور اب انہیں قانون کا سامنا بھی خود ہی اکیلے ہی کرنا ہوگا۔ بہت شکریہ انصار عباسی، سینئر صحافی ہمارے ساتھ تھے۔ بریک کا وقت ہو رہا ہے، بریک کے بعد ملیں گے اس سٹوری کے ساتھ۔
परवेज मुशर्रफ साहब के खिलाफ कानून अपनी चाल चल रहा है। बड़े ही इबरतनाक मनाजिर हैं। क्या कोई सबक सीखेगा? पाकिस्तान पर बिला शिरकत गैर मुतलकुल अनानी के साथ बंदूक के जोर पर वर्दी के जोम में अंधे इख्तियारात के खुमार में 9 साल तक इक़्तिदार का घोड़ा सरपट दौड़ाने वाले परवेज मुशर्रफ से वक्त इंतकाम ले रहा है। वो 9 साल तक अपनी मनमानियां करते रहे, जो जी में आया वो चाल चलते रहे, मगर अब कानून की बारी है। वो अपनी चाल चल रहा है। दस्तूर पाकिस्तान हुक्म खल्क़े खुदा का है, वो वो लगने जा रहा है। पाकिस्तान की हवाओं फजाओं ने जिन असहाब के जाओ जलाल की यादें भुलूल कर रखी हैं, उनमें से एक परवेज मुशर्रफ भी थे। पाकिस्तान के सबसे बड़े ओहदे पर काबिज होने वाले परवेज मुशर्रफ का आज सरे बाजार यूं एक आम मजिस्ट्रेट के सामने पेश होने का मंजर तारीख ने अपनी किताबों में जूं का तू नक्शबंद कर लिया है। ये नक्शाबंदी इंसानी तारीख में पहली बार नहीं हुई। इस जमीन ने अपने ऊपर रौनक के साथ लोगों पर हुक्मरानी करने वाले बहुत देखे। कई नमरूद हुए, बहुत से फिरौन गुजरे, उनकी ताकत के घमंड ने आतिश के कई अलाव दहकाए, कई इब्राहिम उसमें फेंकवाए, कई यजीद भी आए, हुसैन भी कम ना हुए, मगर इंसानी फितरत ने निजाम कुदरत से इबरत ना पकड़ी। गए जमानों की बात छोड़िए, अपने दौर की बात करते हैं। सिकंदर मिर्जा की कब्र कहाँ है? अयूब खान की बेपाया सदारत के असरात किस सिमत गए? याह्या खान को जलील होते किसने नहीं देखा था? ज़ियाउल हक की तुरबत पाकिस्तान के पाया तख्त में है, मगर वीरानियों का कोई ठिकाना नहीं। भुट्टो जिसके जनाजे को कंधे नसीब ना होने दिए गए, वो दूर जंगल बेले में दफनाया गया, वहां अब मेले होते हैं। इबरतों के ये हशर देख कर भी अगर कोई परवेज मुशर्रफ बना तो क्या बईद है आइंदा उस परवेज मुशर्रफ की रुसवाइयों से भी कोई सबक ना सीखे। ये इख्तियार कौन सी हवस है? इक़्तिदार का नशा क्या है? आंखों पर पट्टी कैसे चढ़ जाती है? इस पर बात होगी। हमारे साथ हैं दानिश्वर, तज्ज़ियाकार, सहाफ़ी और या मकबूल जान। और मकबूल जान साहब, ये क्या होता है कि इक़्तिदार के बाद इंसान भूल जाता है कि हो सकता है उसे जवाब भी देना पड़े उन चीज़ों का? असल में अल्लाह तबारक व तआला ने बुनियादी तौर पर एक चीज़ बयान की है, और वो किया है कि तोतुल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मन तशा। हम जिसको इक़्तिदार देते हैं और जिससे चाहे इक़्तिदार छीन लेते हैं। वो तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, बराबर की बात की कि हम किसी को इज्जत देते हैं और किसी को जिल्लत देते हैं। और अल्लाह ने आगे एक बड़ी खूबसूरत बात की है कि बियदिकिल खैर, उसके हाथ में ये सब खैर है। यानी जिसको इक़्तिदार देता है वो भी खैर के लिए देता है, जिससे छीनता है वो भी खैर के लिए छीनता है, जिसको जिल्लत और रुसवाइयाँ जिसका मुकद्दर करता है वो भी खैर के लिए करता है, और जिसको इज्जत देता है वो भी खैर के लिए करता है। यानी जब किसी को इक़्तिदार मिलता है टेस्ट है उसके लिए, बेसिकली ये इम्तिहान है। और मसला ये होता है, आप कुरान उठा के पढ़ लीजिए, आपको कुरान पाक में अब फिरौन के बारे में जो आयात आती हैं कि जब फिरौन जमीन पर बड़ा बन बैठे, अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा बेहतरीन पालने वाला हूँ, और उस वक्त फिर अल्लाह तबारक व तआला फिर हमने उसको पकड़ा, और जब वो पकड़ता है तो फिर उसके बाद सूरत हाल ये होती है, फिर कहता है कि आमनतु बिरब्बिल मूसा व हारून, मैं मूसा और हारून के रब पे ईमान लेके आता हूँ। उस वक्त फिर उसकी बख्शिश नहीं हो, देर होती। असल मसला ये है, फिरौन ये जो लोग इक़्तिदार में आते हैं उनके बारे में अल्लाह एक डेफिनेशन देता है कि वो हमारी हंसी उड़ा रहे होते हैं कि मैं इस वक्त मैं इक़्तिदार का काबिज हूँ। एक मुझे इस्माइल मेटी की नज़म याद आती, बड़ी कमाल नज़म है। वो कहते हैं एक दफ़ा सैलाब आया तो सैलाब के अंदर एक गेली बहती हुई चली आ रही थी, और वो समझ रही थी कि जो दरिया जो है ना ये उसकी लीड कर रही है। तो अचानक एक पत्थर ने आकर उसको रोक लिया। तो वहाँ पर वो कहती है कि मैं ही बद्र का हूँ, रहनुमा हूँ, अमीर पैर हूँ और नाखुदा हूँ, रुकूंगी मैं तो रुक जाएगा दरिया, कुड़ेगा और पछताएगा दरिया। तो पत्थर उसको जवाब देता है कि तुम तो दरिया के बहाव के अंदर नजर आ रही थी, तुम्हें पता ही नहीं चल रहा था, तुम समझ रही थी, और तुम्हें तो एक छोटा सा पत्थर रोक लेता है। अल्लाह कहता है ये लोग उस कैफियत में होते हैं, हंस रहे होते हैं। अल्लाह यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाह उसकी हंसी उड़ाता है। अब ये क्या होता है? अब ये खबरें आ रही हैं, वाज़ेह हो रहा है कि परवेज मुशर्रफ साहब की अगर हम मिसाल लेते हैं तो उनको रोका गया, बताया गया कि अब माहौल ऐसा नहीं है। कई हलकों की तरफ से जिनके साथ वो काम कर चुके हैं, वहां से उन्हें कहा गया, बहुत से लोगों ने उनको समझाने की कोशिश की, सहाफियों ने उनको कहा कि अब माहौल बदल चुका है, लेकिन उनको नहीं लगा। उनको क्या वही इक़्तिदार इंसान को नजर आता है कि नहीं अभी मैं वैसा हूं? हदीस में एक वाक़या आता है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम के एक सहाबी को अंदाजा था कि अब इज़राइल मलकुल मौत उसको पहचान लेते, तो उन्होंने पहचाना, तो उन्होंने कहा कि आप मेरी मौत आ गई तो मुझे किसी ऐसी जगह भेज दे कि जहाँ मैं दूर चला जाऊँ। तो आपने हवा को हुक्म दिया, तो उन्हें बहुत बड़े जजीरे में जाके वहाँ बैठ गए।
تو ملک الموت وہاں دیکھا تو وہاں کھڑا سامنے. تو اس نے کہا تم کیسے آ گئے؟ اس نے کہا تم سلیمان کے دربار میں بیٹھے ہوئے تھے اور مجھے حکم ہوا تھا کہ تمہاری فلاں جزیرے میں جان میں نے قبض کرنی ہے. میں حیران ہوتا تھا تم وہاں پہنچو گے کیسے؟ تقدیر. اور یہ تقدیر کا اللہ کہتا ہے کہ بہجمتہم فی طغیانہم یامہون، میں ان کو ان کے حال میں مست کر دیتا ہوں. پھر ان کی آنکھیں، ان کے کان، ان کے ناک، ان کی زبان، ان کا دماغ سب مفلوج ہو کے رہ جاتا ہے. وہ اپنے آپ اس طرح گھومے. اب کہتا ہے بخش اللہ ربک لشدید، اور پھر میری پکڑ بڑی سخت ہوتی ہے. یہ بتائیں کہ یہ کیا اس طرح کے واقعات، تاریخ بھری پڑی ہے، اس سے کوئی عبرت لیتے ہیں ہم، یا تاریخ اپنے آپ کو دہرائے گی اور اقتدار میں آئے گا وہ بھول جاتا ہے کہ مجھے کبھی بھی کچھ ہو سکتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی ہے کہ جو اقتدار میں آ کے انسان کو زمین پہ رہنے دے، ورنہ آج تک ہوا ایسا نہیں ہے کہ اقتدار میں آ کے کوئی زمین پہ رہو، سوائے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رہنمائی عطا کی اور جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتا رہا. اس کی ایک وجہ ہے بنیادی طور پر، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو زمین کا حاکم نہیں کہا. کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میرے تم نائب ہو. نائب کا کام ہوتا ہے کہ جو اوپر سے آرڈر ہیں وہ امپلیمنٹ کرو. یہاں یہ اقتدار میں آ جاتے ہیں. اللہ کہتا ہے کہ ان الحکم الا اللہ، صرف میرا حکم ہے. اللہ کہتا ہے کہ میں ہی واحد حاکم ہوں، میں ہی فاعل حقیقی ہوں. میرا یہاں تک کہا ہے کہ فرمایا کہ من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون، جو چیز ہم نے نازل کی ہے جو لوگ اس کے مطابق عمل نہیں کرتے وہ کافر ہیں. وہ انکار کر رہے ہیں ہمارا. والفاسقون، فاسق ہے وہ. ظالم ظالم کی ڈیفینیشن بڑی کمال ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کرتے کہ ظالم وہ ہے کہ جو اپنی جان پہ خود ظلم کر رہا ہوتا ہے. آپ حیران ہوتے ہیں کہ ہم اپنی جانوں پہ خود ظلم کریں. کچھ لوگوں کو انجام اللہ یہیں پہنچا دیتا ہے، کچھ لوگوں کو آخرت میں عبرت کے. یہ بتائیں کیا یہ ہے کہ ہمارے جتنے اس طرح لیڈرز آ جاتے ہیں ان کے ارد گرد ایک حلقہ وہ بن جاتا ہے جو ان کو کہتے ہیں کہ آپ جیسا تو کوئی نہیں، آج تک جو آپ نے کر دیا کسی نے کیا، نہ آپ جیسا تھا نہ آپ جیسا کوئی آئے گا، بس آپ سے بھی رہے پاکستان کے. تحصیلدار سے لے کے صدر پاکستان تک ہر ایک کے اسی طرح کے خوش آمد کے حواری ہیں. اور جو کہتے ہیں کہ جی آپ آئے ہیں 4 سال سے تو بارش نہیں ہوئی تھی اس ملک میں، آپ آئے ہیں تو کیا نیک آدمی، آپ کے آنے سے بارش ہو گئی ہے، آپ کے آنے سے ملک ٹھیک ہو گیا، آپ کے علاقہ ٹھیک ہو گیا، آپ کسی جگہ چلے جائیں. میں ایسی مثالیں کوئی 24 سال میں اقتدار کے ایوانوں کے اندر گھومتا چلا بھی ہوں. میں نے دیکھا ہے کہ آپ اس کو اس طریقے سے کرتے ہیں، اس کے ارد گرد دیواریں ایسی بن جاتی ہیں کہ اس کو سمجھ ہی نہیں آتی. مشرف کے ساتھ بھی یہی ہوا، ہمارے ڈیموکریٹک لیڈر کے ساتھ بھی ہوتا ہے. یہی تاریخ میں ہمارے جتنے حکمران آتے ہیں بڑے جاہ و جلال کے ساتھ، مٹھائیاں تقسیم ہو رہی ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے، جلسے جلوس جہاں وہ جا رہے ہیں ہر چیز حرکت میں آ رہی ہے. چاہے کوئی بھی ادارہ ہو، عدلیہ ہو، بیوروکریسی ہو، دیگر ادارے ہوں، سیاست ہو، سب ارد گرد ان کے اکٹھے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، مگر جب ان کا انجام ہم دیکھتے ہیں سب ساتھ چھوڑ جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑا اچھا علاج ہوتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی تمہارے سامنے تمہاری تعریف کرے تو زمین سے مٹی اٹھا کے اس کے منہ. آپ حیران ہو، آپ نے یعنی وہ تم پر ظلم کر رہا ہے. آپ نے فرمایا کہ جو شخص یہ پسند کرے کہ اس کے لیے لوگ اٹھیں، اس پہ لعنت. تم اٹھا کرو، لیکن جو شخص یہ پسند کرتا ہے کہ لوگ اس کے لیے اٹھیں، یہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو جگہ جگہ پہ گائیڈنس دیتا ہے. آپ تو افسر شاہی بھی دیکھ چکے ہیں، ان کے وانوں میں بھی گھومتے ہیں، وہاں تو ڈسمسل ہو جاتی ہے کہ جی اس نے پروٹوکول اٹھا دیا. اللہ تعالیٰ بار بار یہاں تم گرو نا، یہاں تم مجھ سے ڈر جاؤ، یہاں تم مجھ سے ڈر جاؤ، یہاں تم لوگوں سے ڈر جاؤ، یہاں اس کی آہ سے ڈر جاؤ، یہاں اس کی فغاں سے ڈر جاؤ، یہاں اس کی چیخ و پکار سے ڈر جاؤ، یہاں انصاف کر لو. یہ وہ چیزیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کہتے ہیں صراط مستقیم. ادھر ادھر سے قوم کا بھی اس میں کوئی رول ہے کیا؟ ہم کریں کہ ہمارے پاس ایک ایسا حکمران آ جائے جو اتنا نیک اور صالح ہو کہ ہماری یہ برائیاں ہم سے ہٹ جائیں، ہم واقعی ایک ترقی یافتہ ملک، ایک آگے کی طرف بڑھیں. کوئی ہے ایسا ہے؟ قوم کا بھی قصور ہوتا ہے حکمران لانے. قوم کا راستہ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے واضح بتا دیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اللہ تم پر اس وقت تک عذاب نازل نہیں کرتا جب تمہارے اندر ایک عیب پیدا نہ ہو جائے کہ تم اپنے سامنے برا کام ہوتے دیکھو اور اس کو طاقت رکھتے ہوئے نہ روک سکو. تو پھر اللہ ہر خاص و عام پر عذاب کرتا ہے. ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم خود بھی اپنا احتساب کریں. قرآن کی آیت پڑھنا چاہوں گا کہ اتقوا فتنة لا تصیب الذین ظلموا خاصۃ، ڈرو اس فتنے سے جس کا عذاب ان لوگوں پر نہیں آئے گا جنہوں نے فتنہ برپا کیا، بلکہ سب پہ آئے گا. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اور امین جان صاحب، یقیناً یہ ہم سب کو مل کر سوچنا ہے کہ ہم اپنے حکمرانوں کو تو برا کہتے ہیں لیکن خود احتسابی ہر شخص کو خود بھی کرنی چاہیے. پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو نفرتوں اور اولاد کے غم سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.